अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर मतीउल्लाह है। मैं डायबिटीज़ और एंडोक्रिनोलॉजी यानी कि शुगर और हार्मोन्स का डॉक्टर हूँ। मैंने FCPS मेडिसिन आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल से किया है और मैंने FCPS डायबिटीज़ एंडोक्रिनोलॉजी शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल से किया है। मैं करंटली सिटी इंटरनेशनल हॉस्पिटल कोयटा में प्रैक्टिस कर रहा हूँ। आज मैं इंसुलिन के बारे में बात करूँगा। इंसुलिन जैसे कि सबको पता है डायबिटीज़ यानी कि शुगर के इलाज के लिए एक बहुत इम्पॉर्टेंट जुज़ है और इंसुलिन के आज 100 साल पूरे हो गए। 1921 में बेस्ट और बेंटिंग ने इंसुलिन इजाद किया था और ये एक बहुत बड़ा मौजज़ा था और इस पे उनको नोबेल प्राइज़ भी मिला था। इससे पहले जितने भी टाइप 1 डायबिटीज़ के मरीज़ होते थे उनका 100% मोर्टेलिटी था यानी कि अमवात हो जाती थी। इंसुलिन की इजाद से उन सब बच्चों का या उन सब पेशेंट्स का जिनको भी टाइप 1 डायबिटीज़ था जिनमें इंसुलिन की कमी थी उनका बचाव होना शुरू हो गया। तो ये एक बहुत बड़ी इजाद थी और वक्त के गुजरने के साथ साथ इंसुलिन में भी काफ़ी तब्दीलियाँ आ गई। शुरू में इंसुलिन जो है वो जो पाकिस्तान में अवेलेबल थे 1960-1970 में, तो उस वक्त जो है वो बीफ इंसुलिन अवेलेबल होता था। बीफ इंसुलिन से एलर्जीज भी होती थी, तो फिर वो अब ख़त्म हो गया। उसके बाद जो है वो इंसुलिन ह्यूमन इंसुलिन, मगर वो इंसान से नहीं निकाला जाता है, इंसान के ही इंसुलिन को बेसिकली लेबोरेटरी में बायोटेक्नोलॉजी के जरिए उसको बनाया जाता है। और वो इंसुलिन जो है वो ह्यूमन इंसुलिन दो तरह का होता है, ह्यूमोलिन आर यानी कि जो शॉर्ट एक्टिंग है उसका, और ह्यूमोलिन एन, ये सब ने नाम सुना होगा। इसी तरह एक्ट्रापिड या फिर इंसुलिटार, ये इनके बेसिकली नाम है। तो ह्यूमन इंसुलिन के बाद फिर कुछ और तब्दीलियाँ आती गई जिसमें हमें कहते हैं कि ये एनालॉग इंसुलिन्स। एनालॉग इंसुलिन्स जो है वो क्या है, उसका ये है कि बेसिकली जो इंसुलिन है उसमें जो अमीनो एसिड सीक्वेंस है उसमें कुछ तब्दीलियाँ ऐसी की गई कि वो उसका जो ड्यूरेशन है वो या तो कम किया गया या ज़्यादा किया गया। तो उसमें फिर दो तरह के इंसुलिन्स हैं, कुछ है जो कि शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन्स है जो खाने से पहले लगाने होते हैं, और कुछ है जो कि लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन्स है जो कि पूरे 24 घंटे काम करते हैं। आप लोगों ने नाम सुना होगा। इस तरह लिस्प्रो है, वो हुमला के नाम से आता है, और इस तरह जो है वो नोवोरैपिड है जो कि बेसिकली एस्पार्ट इंसुलिन है, और साथ साथ एपिड्राग्लोलाइसिन भी है। ये तीन शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन्स है, ये पेन में आते हैं, महंगे थोड़े से इंसुलिन्स हैं, उनको खाने से पहले लगाना होता है। मगर इनमें जो बेहतरी है वो ये है कि शुगर जो इंसुलिन से कम होता है, इन वाले इंसुलिन से उतना ज़्यादा शुगर में कमी वाले जो मसले मसाइल है वो कम है। स्पेशली जो रात को एकदम से हाइपोग्लाइसीमिया या लो शुगर हो जाता है, इन इंसुलिन की वजह से वो उतना ज़्यादा नहीं होता है। फिर कुछ एनालॉग इंसुलिन यानी कि ये जो नए टेक्नोलॉजी वाले इंसुलिन है वो लॉन्ग एक्टिंग वाले यानी कि 24 आवर्स वाले, वो इंसुलिन सबने सुना होगा, लेंटस नाम है जो कि उसमें लार्जिन इंसुलिन। तो ये मुख्तलिफ इकसाम के इंसुलिन है जिसके बारे में मैंने थोड़ा सा आपको बताने की कोशिश की। अब इंसुलिन जो है वो कहाँ पर इस्तेमाल करना है, किस मरीज के लिए कौन सा इंसुलिन इस्तेमाल करना है, जाहिर है ये एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स टॉपिक होगा, मगर सिर्फ ये आप याद रखें कि कुछ बीमारियां शुगर की ऐसी होती है जिसमें इंसुलिन का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। यानी कि शुगर के फॉर एग्जांपल 3 टाइप्स जो मेजर टाइप्स मैं बताना चाहता हूँ। एक तो टाइप 2 डायबिटीज़ है जो अमूमन 90 से 95% हमारे जो शुगर का इकसाम है वो टाइप 2 की वजह से है। उन टाइप 2 डायबिटीज़ के अंदर जो खसूसी बात है वो ये है कि वज़न और इस तरह फैमिली हिस्ट्री काफ़ी ज़्यादा कॉमन होती है। उनमें जो है वो ज़्यादातर हम गोलियों से काम चलाते हैं, मगर एक वक्त आ जाता है जब इसमें उनमें हमें इंसुलिन स्टार्ट करना पड़ता है। इंसुलिन या तो एक टाइम का इंसुलिन होता है उनमें, या फिर 2-3 टाइम का भी हो जाता है। तो उसमें भी डिफरेंट पेशेंट्स डिफरेंट होते हैं। कुछ मरीजों में वक्त से पहले स्टार्ट करना पड़ता है इंसुलिन, कुछ में जो है वो बाद में स्टार्ट करना होता है। तो ये बात जो एक कुछ लोग कहते हैं कि इंसुलिन तो आखिरी इलाज है, तो आखिरी इलाज नहीं है, इंसुलिन बेहतर इलाज है। जब जिस पेशेंट को जरूरत पड़ेगी, शुगर उनका ज्यादा होगा, गोलियों से नहीं कंट्रोल होगा, तो जब एक सिंपल मिसाल ये कि 3 ग्रुप्स ऑफ मेडिकेशन, 3 ग्रुप्स ऑफ गोलियां जब हम कंबाइन करके देकर भी शुगर ज्यादा आ रहा हो, HbA1c ज्यादा आ रहा हो, तो उन मरीजों में हमें अमूमन इंसुलिन पे स्टार्ट करना पड़ता है। कुछ मरीजों में इंसुलिन स्टार्ट करने के बाद, शुगर अच्छा कंट्रोल करने के बाद, डाइट में मॉडिफिकेशन करने के बाद इंसुलिन बंद भी हो जाती है। मगर ये सारी बातें हो रही है टाइप 2 डायबिटीज। कुछ और शुगर के इकसाम
جیسے کہ ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہے، اس میں جو ہے وہ آپ کو پہلے دن سے ہی انسولین پہ رکھنا پڑتا ہے۔ یہ عموماً کون سی والی انسولین ہے؟ یہ پتلے لوگ ہوتے ہیں، بچے ہیں، جوان ہیں، 20 سال 15 سال کے، اور یہ ہمارے جو پاپولیشن ہے ڈائبٹیز کا، اس کا تقریباً 5% ہے۔ 5% لوگوں میں یہ جو شوگر ہے، یہ ایک طرح سے تو دیکھا جائے کہ یہ تو بڑی خطرناک بات ہوگی کہ پہلے دن سے جو ہے وہ انسولین پہ ہے، مگر آن دی ادر ہینڈ یہی پیشنٹس اگر انسولین دے رہے ہو تو بالکل ایک نارمل انسان کی طرح پوری زندگی گزار سکتے ہیں۔ بلکہ جو ہمارے ٹیچرز ہیں وہ ہمیں یہ سمجھاتے ہیں کہ ٹائپ 1 ڈائبٹیز بالکل بیماری کی طرح ہے ہی نہیں، وہ ایک لائف سٹائل ہے، انسولین نہیں ہے ان کا، اور آپ کو بیسیکلی باہر سے انسولین ان کو دینا پڑ رہا ہے۔ پھر تیسری ایک قسم ہے جو حمل میں شوگر ہو جاتے ہیں۔ حمل والی جو شوگر ہے اس میں بھی ڈفرینٹ طرح کے وہ پیشنٹ بیہیو کر سکتے ہیں۔ کچھ مریض ہوتے ہیں جو صرف ڈائٹ اور ایکسرسائز پہ ہی یا ڈائٹ اور لائف سٹائل موڈیفکیشن پہ ہی وہ بہتر ہو جاتے ہیں۔ کچھ کو آپ صرف ایک گولی جیسے کہ میٹفورمن، گلوکوفیج، نیوڈیپار ہے اس پہ ہی رکھتے ہو، اس گولی کے علاوہ دوسری کوئی گولی اپرووڈ نہیں ہے۔ ایک اور اپرووڈ ہے مگر وہ شوگر بہت زیادہ ڈاؤن کر لیتی ہے اور وہ بھی فیٹس کو ٹرانسفر ہوتی ہے۔ جو عام گولیاں ہم استعمال کرتے ہیں نارمل شوگر والے مریضوں میں، وہ والی گولیاں جو ہے وہ ہم حمل میں استعمال نہیں کر سکتے، اس کے نقصانات ہوتے ہیں۔ تو اس لیے جو ہے وہ زیادہ تر مریضوں کو حمل میں اگر شوگر زیادہ ہو جائے تو ان کو ہمیں انسولین پہ رکھنا پڑتا ہے۔ دوسری بات یہ بھی ہے کہ حمل میں اس لیے بھی انسولین ضروری ہو جاتا ہے کیونکہ ہمارے جو ٹارگٹ ہوتا ہے شوگر کنٹرول کا وہ بہت اسٹرکٹ ہوتا ہے، بہت زیادہ اس کو ہم نے کم رکھنا ہوتا ہے۔ یعنی کہ فاسٹنگ میں ہمیں چاہیے ہوتا ہے کہ 70 اور 95 کے بیچ، اور کھانے کے بعد 120 130 140 شوگر۔ آن دی ادر ہینڈ جو دوسرے والے مریض ہیں جو حمل میں نہیں ہوتے، جو ٹائپ 2 ڈائبٹیز یا ٹائپ 1 ڈائبٹیز کے، اس میں ہم کہتے ہیں فاسٹنگ اگر 80 سے 130 تک ہو تو بھی ٹھیک ہے، اور جو کھانے کے بعد 160 180 سے کم ہو تو وہ ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے جو ہے وہ آپ خود دیکھیں کہ فاسٹنگ اور پوسٹ میل جو عمل والے شوگر میں ہم نے دیکھا اس میں کافی اسٹرکٹ تھا، تو اس کے لیے گولی تو کام نہیں کرے گی، اور ایک ہی گولی دے سکتے ہیں وہ ہے نیوڈیپار یا گلوکوفیج۔ وہ ایک گولی کتنا زیادہ ہم دے سکیں گے، اور اس کے اوپر اگر شوگر بڑھ رہی ہو تو آٹومیٹیکلی انسولین سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ بلکہ ریکمنڈیشنز جو گائیڈ لائنز ہیں ہماری امریکن ڈائبٹیز ایسوسی ایشن کی، وہ تو فرسٹ پہ ابھی بھی حمل کے دوران وہ انسولین ہی رکھتی ہے۔ یہ تو ہم نے آسانی ایک پیدا کی ہوئی ہے کہ چلے ایک گولی تو سٹارٹ کرے ڈائٹ اور ایکسرسائز کے ساتھ، پھر دیکھتے آگے۔ مگر جو گائیڈ لائن فالو کرنے والے لوگ ہیں وہ تو پہلے دن سے حمل میں وہ انسولین سٹارٹ کرواتے ہیں۔ ایک اور یہ بھی بات ہوتی ہے جوں حمل گزرتا رہے گا ان کا شوگر خراب ہوتا جائے گا نیچرلی، تو اس وجہ سے آپ کو مینٹلی ان کو پریپیئر تو کم از کم کرنا پڑتا ہے۔ اور اب میں آ جاتا ہوں اس بات پہ کہ یہ انسولین جو اتنا امپورٹنٹ ہے، اور میں نے تھوڑے سے اقسام بھی سارے بتا دیے، اب یہ جو اتنا امپورٹنٹ ہے یہ کیوں اتنے زیادہ اس کے بارے میں متس یا خرافات ہیں؟ کچھ تو یہ متس ہمارے اپنے لوگوں نے ہی کریٹ کیے ہوئے، کچھ ہمارے ڈاکٹر حضرات بھی جو ہے وہ گھبراتے ہیں انسولین سٹارٹ کرنے سے پہلے، کیونکہ انسولین ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ آپ کسی بھی مریض کو جب انسولین سٹارٹ کرتے ہو تو آپ کو obviously یہ اس کے سب کچھ پتا ہونا چاہیے، اس کے کیا سائیڈ ایفیکٹس ہو سکتے ہیں اس مریض کو، اور وہ جب آپ سٹارٹ کرتے ہو کتنے ڈوز پہ سٹارٹ کرنا ہے، کیونکہ یہ تو بالکل ایسا ہے کہ اگر بہت زیادہ انسولین دے دیا تو شوگر کم بھی ہو سکتی ہے۔ اسی وجہ سے وہ مریض بھی پھر ظاہر ہے وہ تو جو ان کو لکھا گیا ہے وہ تو وہی کریں گے۔ مریض بیچارے پھر ہمارے پاس آ جاتے کہ وہ فلاں بندے نے انسولین لگایا تو ان کا شوگر کافی ڈاؤن ہو گیا تھا، تو ڈر جاتے ہیں۔ مگر مریضوں کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ یہ جو انسولین اگر صحیح کوانٹٹی میں، صحیح ڈوز میں، پراپر طریقے سے مریض کو سٹارٹ کیا جائے، ایک مستند ڈاکٹر اس کو سٹارٹ کرے، تو کبھی بھی اس میں پرابلم نہیں آتا ہے۔ یہ بہت کم چانسز ہوتے ہیں کہ وہ بالکل شوگر لو ہو جائے، مطلب 1% 2% شوگر لو ہوتی ہے اگر آپ پراپر طریقے سے کسی کو سٹارٹ کریں۔